अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान हया जावेद। वक्तन फ़वक्तन हमारी कोशिश रहती है कि जहाँ कहीं भी कोई मुश्किल है, चाहे आवाम को, चाहे हमारे कारोबार से ताल्लुक़ रखने वाले अशख़ास को या कोई और हो, तो फ़िलहाल बशीर अहमद बशीर साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। हमारी फ्रूट मंडी जो है पारिमपोरा में, उसकी सरबराह है। यही नहीं बल्कि सारे कश्मीर, वादी कश्मीर के ये फ्रूट ग्रोवर्स की सरबराह है। तो आज हमने मुनासिब समझा कि इनसे बात करें, क्योंकि गर्मी भी बहुत है और इस साल बदकिस्मती सबसे ज़्यादा ये रही कि जो ज़ालाबारी हुई उसकी वजह से काफ़ी नुकसानात उठाने पड़े। और दूसरी जानिब से सर्दियों का जो मौसम होता है, पहले ही सर्दियों के मौसम में भारी बर्फ़ और बारिश की वजह से जो है नेशनल हाईवे जो है अक्सर बेशतर बंद रहता है और रुकावटें पैदा हो जाती है। घंटे भर ट्रैफिक चलती है और उसके बाद वहाँ से पसियाँ गिराने से दोबारा ट्रैफिक बंद हो जाता है। और जो भी माल वगैरह गाड़ियों में माल लदा हुआ होता है किसी और रियासत से, चाहे दिल्ली से, चाहे पंजाब से, चाहे हरियाणा से, कोई भी माल जो होता है वो बीच रास्ते में फंस जाता है और नुकसान का जो अंदेशा होता है वो नुकसान हो जाता है। इस ज़मन में हमने समझा कि बशीर साहब से हम बात करें कि क्या कुछ मामलात है इनके पास और क्या इस सीज़न में ये मुतमईन है कि जो माल वगैरह यहाँ से बाहर जा रहा है या बाहर से जो आ रहा है, क्या आपका सीज़न सही चल रहा है या उसमें कुछ रुकावटें पैदा हो रही है। बशीर साहब, आपका खैर मकदम करते हैं हम कि वक्तन फ़वक्तन आप ट्रेडर्स की जानिब से यहाँ पे नुमाइंदगी करते हैं और जो भी मुश्किलात उनको पेश आते हैं आप वक्तन फ़वक्तन उससे यहाँ की इंतज़ामिया तक पहुँचाने में एक कलीदी किरदार अदा करते हैं। तो आपका खुशामदीद करते हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब। बशीर साहब, इस वक्त जो हमने पहले ही कहा, अपने सामईन से कहा कि काफ़ी मुश्किलात का सामना हुआ। हालांकि बहुत अच्छा मौसम था लेकिन बीच बीच में ज़ालाबारी की वजह से काफ़ी नुकसानात बागात को हुआ। क्या आपने इस बारे में सरकार से बात की कि जो इस नुकसान का शिकार हुए उन्हें कोई कंपनसेशन वगैरह, क्या इसका कुछ इंतज़ाम हुआ? आपका एक बार फिर शुक्रिया। जनाब वाली अर्ज़ ये है कि इस साल अच्छी खासी बर्फ़ भी पड़ी, फिर मार्च के महीना बहुत गर्म रहा। हमारा सीज़न जो फ्रूट का है वो करीबन 20 दिन अर्ली है। हमारी चेरी की फसल जो पहला फसल है और हमारी स्ट्रॉबेरी पिछले साल के मुकाबले में 15 दिन पहले ये मार्केट में आ गई। वो इसी वजह से कि मार्च का महीना बहुत गर्म रहा। तो पिछले साल जब हम फ्रूट की बात कहेंगे, जो ईरान से हिंदुस्तान की मंडियों में माल आया तो उसकी वजह से फ्रूट ग्रोवर्स को बहुत सारा नुकसानात से दो चार होना पड़ा। अगर जो उस बारे में हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी लिखा था बारहा, एक बार नहीं, 2 बार नहीं, मेरे ख्याल में 50 मरतबा लिखा, उनसे मिले भी इस पर। अगर हमारे पास अपना प्रोडक्ट की अच्छी खासी पैदावार है, हमें बाहर से लाने की क्या ज़रूरत है, या उस पर ऐसे इतने टैक्सेस लगाए जाएं ताकि हमारी ये इंडस्ट्री सस्टेन कर सके, मगर ऐसा नहीं हुआ। फ्रूट ग्रोवर्स को बहुत सारा उसमें से खसारा उठाना पड़ा। इसके बाद जब इस साल की सीज़न शुरू हुआ तो अच्छी खासी फसल थी। मैं चेरी की बात कहूँ तो पिछले साल के मुकाबले में चेरी की रेट करीबन 60% कम रहा। उसमें हम ये भी कह सकते हैं कि कहते हैं कुछ गिराम बाज़ारी की मार्केट में से लोगों की इक़्तिसादी हालात भी ठीक नहीं है, और दूसरी बात ये कि हमारी फसल भी अच्छी खासी थी। तो इसके बाद हमारा जो फ्रूट शुरू होने वाला है अब, तो कई इलाकों में, बल्कि मैं कहूँगा कश्मीर का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहाँ ज़ालाबारी नहीं हुई। और ज़ालाबारी इतनी ऐसी हुई कि जो आज तक हमने कभी नहीं देखी, जैसे कि बर्फ़ पड़ी है। तो इस बारे में हमने बारहा गवर्नमेंट से भी इस्तदा की थी और उनसे अर्ज़ किया था कि अगर आपने इस सेक्टर को बचाना है और इसकी तरफ, चूँकि ये यहाँ हमारी इक़्तिसादी हालात हमारी इक़्तिसादियात में यहाँ या इसकी जम्मू कश्मीर की
इकोनॉमी में इसका एक बड़ा रोल है, बड़ा दखल है। तो इसके साथ हमारे 70 से 80% लोग वाबस्ता हैं। 15,000 से 20,000 करोड़ की ये इंडस्ट्री है। अगर आपने इसका कोई ख्याल है तो इसमें नेशनल डिजास्टर कई बार हमने देखे हैं, चाहे सैलाब की सूरत में, जालाबारी की सूरत में, या नेशनल हाईवे की बंदिश की सूरत में, या कोविड की सूरत में, या 2019 के वाक़ात के सिलसिले में। तो इसमें हमें क्रॉप इंश्योरेंस की ज़रूरत है। क्रॉप इंश्योरेंस अभी तक उस पर गवर्नमेंट ने कोई तवज्जो नहीं दी, हालांकि कई बार उन्होंने कहा हम इस पर काम कर रहे हैं, मगर आज तक इस पर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। फिर इसका एक और मसला आ गया चेरी फसल के बीच में ही, ये जो हमारी नेशनल हाईवे है अक्सर बेशतर बंद रहती है। ये अक्सर अगर 2 दिन 4 दिन बंद रही तो देखिए हमारा ये हाईली परशेबल फ्रूट चेरी भी है, हमारा सेंट्रोज़ा भी है, अब आने वाला हमारा बगोशा भी है। अगर ये 2 दिन या एक ही दिन भी बंद रही हमारी नेशनल हाईवे तो उससे हमारे को करोड़ों रुपए का नुकसान होने का एहतमाल होता है। तो हमने ये बात भी गवर्नमेंट को नोटिस में लाई, जैसे कि पिछले कई सालों से हमें इसमें फ्रूट से लदी हुई गाड़ियाँ, चाहे इसमें चेरी हो, चाहे इसमें अला बुखारा हो, चाहे हमारे नाशपाती या अर्ली वैरायटी जो सेब की है, उनमें उनको प्रायोरिटी बेसिस पर आगे जाने की इजाज़त होती थी। इस साल पता नहीं क्या हुआ, इस साल इन्होंने बड़ी बंदिशां लगाई। एक रास्ता अगर बंद हो गया 2 दिन 4 दिन, कुछ बारिशें हो गई, पसियाँ आ गई, उसमें तो ये कुछ नहीं कर सकते हैं। मगर जब रास्ता खुला है उसमें मिसमैनेजमेंट की वजह से, उसमें कुछ दूसरी वजूहात की बना पर ये रास्ता अगर एडवाइजरी इन्होंने की है कि एक दिन यहाँ से एक दिन वहाँ से, हम उसको भी मतलब मानते हैं, उसी तरह से हम भी लोड करेंगे। मगर जिस दिन हमारा आज यहाँ से जाना हुआ हमारा ट्रैफिक यहाँ से जम्मू की तरफ, तो आधा घंटा छोड़ते हैं, आधा घंटे में बानहाल में जाम हो गया तो हम नहीं छोड़ पाएंगे। फिर तीसरे दिन इसकी टर्न आती है, तब तक हमारा सट चुका होता है। तो इसी तरह ही हमारा जो आलू बुखारा है, इस वक्त अगर मौजूदा दिनों की बात में हमारे भी आलू बुखार की अच्छी खासी फसल इस साल है। हम इस नतीजे पर पहुँचे, हमने ग्रोवर से कहा इसको आप फेंको अपने बागात में, इसको नहीं उतारो, क्योंकि कहीं किसी मंडी में नहीं जाता है, क्योंकि लोकल कंजम्पशन तो इतनी है नहीं, इसको बाहर जाना ही है, नेशनल हाईवे इसी से जाना है। तो हमने इसके बारे में अगरचे गवर्नमेंट के नोटिस में मैंने खुद अपनी ज़ाती तौर मैंने ऑनरेबल LG साहब को भी मेमोरेंडम भेजा, मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब को भी भेजा, मैंने डिविजनल कमिश्नर साहब को भेजा, मैंने हार्टिकल्चर जो हमारे कमिश्नर सेक्रेटरी है डोलो साहब उनको भी भेजा, बल्कि जो महकमे हार्टिकल्चर के ज़िम्मेदार हैं उनके साथ भी बातचीत की। बल्कि हमने ट्रैफिक के जो हमारे डिपार्टमेंट के IGP साहब हैं नए, उनसे भी मिले, उनसे भी गुजारिश की कि ये हमारा बहुत ही नाजुक फ्रूट है, अगर 2 दिन ये रास्ते में रुक गया तो ये समझो इसमें पानी निकल जाता है। यही हाल है जब वहाँ से हमारी सब्जियाँ आती है, वहाँ से हमारा केला आता है, वहाँ से हमारा अंगूर आता है, हमारा आम आता है। अगर वो भी रास्ते में 2 दिन 3 दिन रुक गई, वो भी सट कर यहाँ पहुँच जाती है, तो हमारी जो ट्रेडर्स इसके साथ वाबस्ता है तो इसके उनको एक तो उनको नुकसान से 2-4 होना पड़ता है, फिर मार्केट में भी गिरा बाजारी उससे अवेलेबल ही नहीं, हमारे पास इतनी सब्जियां हैं, इतने फ्रूट है जो बाहर से आते हैं, तो कुदरती बात है इसमें गिरा बाजारी हो रही है, आवाम को इससे मुश्किलात का से 2-4 होना पड़ता है। तो ये एक वजह है। इसमें ज़रूरत इस बात की है कि हमने गवर्नमेंट्स को भी, कल भी मैंने लिखा, उससे पहले भी हमने उनसे मिले, हमने कहा जो आप एडवाइजरी डेली देते हो ट्रैफिक रेगुलेशन की, उस पर अमल करें। उस पर अमल होता नहीं है। हमने कहा अगर मुगल रोड से हमारी हालांकि हमने कई बार गवर्नमेंट से कहा, चूँकि जो मुगल रोड हमारा एक मुतबादिल रास्ता है जम्मू जाने का, उसको नेशनल हाईवे का दर्जा दिया जाए और पीर की गली में वहाँ एक टनल की ज़रूरत है, वो भी लिंक रोड ही है। अगर वहाँ से भी अब उन्होंने एक तरफा ट्रैफिक रखा, मगर वहाँ से हमारी छोटी गाड़ियाँ जा पाती है, बड़ी गाड़ियाँ नहीं जाती, जो बड़े बड़े ट्राले हैं। हमारा माल वहाँ से भी 12 टायर 14 टायर गाड़ियों में आता है, चाहे वो महाराष्ट्र से आता है, बेंगलोर से आता है, मद्रास से आता है, मुल्क के हर एक कोने से आता है यहाँ हमारी कश्मीर में, और यहाँ से भी जाता है। वो गाड़ियाँ वहाँ से नहीं जा पाएंगे। छोटी गाड़ियों की तादाद अब भी वैसे कम है, मगर छोटी गाड़ी में भी अगर ये 1-2 दिन रोकेंगे, चाहे उधर वाला माल या इधर वाला माल, तो इसमें हमारी इक्तिसादी हालत ख़राब हो जाती है। अब ये पिछले हमारा यही शेर अमरनाथ यात्रा शुरू हो गई, हम उनको वेलकम कहते हैं।
ہم خوش آمدید کہتے ہیں ان کو. ہمیں پہلے بھی سے خوش تھے, آج بھی خوش ہے, آگے بھی خوش رہیں گے. مگر امرناتھ یاترا کے ہم خوش آمدید تو کہتے ہیں, مگر یہ بہانہ نہ بنائے, ہماری اقتصادی حالت نہ خراب نہ کرے. یہ ہماری گورنمنٹ سے مودبانہ گزارش ہے, کیونکہ یہاں ہمارے پاس ہارٹیکلچر علاوہ ہے کیا. اس سال اگر ٹورسٹ آ بھی گئے, اتنے سالوں سے ہمارے پاس ٹورزم زیرو تھا, اور یہاں جو معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا درجہ صرف ہارٹیکلچر سیکٹر ہی ہے, تو لہٰذا گورنمنٹ کو اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. اور یہ نیشنل ہائی وے پتہ نہیں کتنے سال سے بن رہی ہے, اس پر اتنی توجہ نہیں دی جا رہی ہے, اتنی سپیڈ سے کام نہیں ہو رہا ہے. سب سے اہم جو ہم نے اس میں نچوڑ نکالا ہے, اس میں صرف مس مینجمنٹ ہے, اور دوسرے عوامل بھی ہیں جو ہم یہاں آپ کے سامنے نہیں ظاہر کریں گے, کیونکہ اس کا ثبوت نہیں, مگر وہ ایسے کام ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہاں ٹریفک جام کیا جاتا ہے. تو پھر ہمارا سارا یہ ٹنل بھی بند ہو جاتی ہے, راستہ بھی بند ہو جاتا ہے. ٹریفک والے بھی کہتے ہیں ہم بے بس ہیں, کیا کر سکتے ہیں اس میں. پھر اور بھی اتنے دباؤ بھی ہے اس سڑک پر. تو گورنمنٹ اتنی ہم کہاں سے کہاں دنیا پہنچ گئی. ابھی ہماری یہ نیشنل ہائی وے پچھلے کئی سالوں سے مکمل نہیں ہوئی, ابھی پتہ نہیں اور کتنے سال لگیں گے, اور ہمیں کتنے نقصانات سے دوچار ہونا پڑے گا. یہ ہمیں ہی نقصان نہیں ہے. اگر فروٹ کی بات ہم کریں گے, سارے کشمیر تو ڈپینڈ کرتی ہے, یہ جو ہماری اکانومی صرف فروٹ پر ڈپینڈ ہے, یہ تو سب سارے گروورز کو نقصان ہو جائے گا. اور اس کے بعد جو وہاں سے ہماری سبزی آتی ہے, اگر یہاں ٹریڈرز کو نقصان ہو گیا, اس کی سبزی کی گاڑی, اس کے انگور کی گاڑی, اس کے آم کی گاڑی, اس کے کیلے کی گاڑی راستے میں بندشوں کی وجہ سے یا رکاوٹوں کی وجہ سے سڑ گئی, تو باقی اگر تھوڑا سا مال یہاں پہنچا بھی, وہ عام لوگوں کو وہ مہنگا خریدنا پڑے گا. اس سلسلے میں یہاں سوپور والے بھی احتجاج کرتے, ہم بھی احتجاج کرتے, شوپیان والے بھی, جہاں فروٹ کا وہ بھی ایک گھاٹ مانا جاتا ہے. ہمارے پاس ابھی جو سیب کی ارلی ورائٹیز ہے, وہ بھی بہت ہی نازک فروٹ ہے, وہ اس کو امیجیٹ ٹرانسپورٹیشن کی ضرورت ہے. ہماری گاڑی بھی, ٹرک والے بھی ناراض ہو گئی. ہماری جو گاڑی اگر راستے میں رک گئی, اس کا کرایہ ہے 20,000, 40,000, 50,000. جب وہ اس منڈی میں پہنچ جاتی ہے, وہ گاڑی لیٹ پہنچ جاتی ہے, 3 دن 2 دن وہ سڑ کر پہنچ جاتی ہے, اس کو کرایہ بھی وہ نہیں دیتے. وہ جھگڑا بھی کہ ڈرائیور کے ساتھ بھی ہمارے جھگڑا, ڈرائیور کو بھی نقصان, ٹرانسپورٹ سیکٹر کو بھی نقصان. اور اس کے اگر مہینے میں اس کے 4 پھیرے لگتے ہیں, اس میں 2 ہی پھیرے لگ جاتے, اس حساب سے بھی اس کو نقصان. یہ دیکھیں, اس کی طرف گورنمنٹ کو ضروری خصوصی توجہ دینی چاہیے. اور ہمارا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جو ایک خطرناک مسئلہ ہے. ہمارا صرف کہتے ہیں نیشنل ہائی وے کو اس طرح سے ٹریفک جانے کی اجازت ہو کہ ہمارا فروٹ نہ سڑ پائے, ہمارا یہ بغیر کسی رکاوٹ کے جائے. آن پیارٹی بیسس پر ہماری یہاں کے فروٹ یا سبزی, یا وہاں سے فروٹ یا سبزی, اس کو پریارٹی ملنی چاہیے باقی کے نسبت, کہ تاکہ یہ اپنی منزل مقصود پر اپنی منڈی میں پہنچ جائے, تاکہ ہمیں اور نقصانات سے دوچار نہیں ہونا پڑے گا. جیسے ابھی میں نے کہا کہ اب ہم نے اپنے گروور سے کہا ہے, جو آلو بخارا یہاں سری نگر کے اس کے بڈگام علاقے میں اس کی بہت اچھی خاصی پیداوار ہے. ہمارا زپورہ سائڈ میں, گاندربل سائڈ میں, بہت سارے علاقوں میں, سب سے زیادہ بڈگام علاقے میں آلو بخارا کی اچھی خاصی فصل ہے. پلوامہ بھی ہے. ہم نے ان سے کہا ہے کہ مہربانی کر کے آگے منڈی والے کہتے ادھر مت بھیجو, اس کو آپ ضائع کیجیے, یہ بہت بڑا نقصان ہے. ہم نے آلو بخارا کے لیے لوگوں سے کہا, اپنے فروٹ گروور سے کہا کہ اس کو فصل کو ضائع کریں. اگر آپ منڈیوں میں بھیجیں گے, یہاں بھیجیں گے, راستے میں وہ سڑ جائے گا. ایک تو مال سڑ گیا, پھر اوپر سے کرایہ بھی دینا پڑے گا, اور اس کا باردانہ جو اس پر لاگت آئے گی وہ بھی جیب سے دینا پڑے گا. لہٰذا یہ حالات ہے. حالات نیشنل ہائی وے کی وجہ سے اتنے ٹھیک نہیں ہے کہ ہم اپنا کاروبار اپنا اچھے طریقے سے کر پائیں گے. ناظرین, بشیر صاحب نے یہ بات کہی, یہ غور طلب بات ہے کہ آلو بخارا جو ہے, انہوں نے جو بھی بیوپاری ہے, جو بھی منڈیوں میں بیچتے ہیں یہاں پہ, انہیں واضح طور پہ کہہ دیا کہ آپ اسے ضائع کریں. یہاں کی سرکار کو غور کرنا چاہیے کہ ایسی نوبت آ گئی کہ اسے ضائع کرنا ہے, کیونکہ اس پہ جو بھی پیسہ, جو بھی لاگت لگے گی وہ ضائع ہو جائے گی صرف نیشنل ہائی وے کی وجہ سے. انہیں اندیشہ ہے کہ گاڑیاں اگر رک گئی بیچ راستے میں, گرمی بھی شدت کی ہے, ایسے میں آلو بخارا خراب ہو جائے گا اور سارا کا سارا پیسہ جو ہے وہ ضائع ہو جائے گا. کاش ہماری انتظامیہ ان باتوں پہ سنجیدگی کے ساتھ غور کریں کہ جہاں ہماری اقتصادی حالات بہت خراب ہے, وہاں پہ
ہماری اقتصادی حالت کو بہتر کرنے کے لیے جو اقدامات اٹھانے ہیں وہ ضرور اٹھانے ہیں. اگر ایک جانب سے یہاں پہ سرکار یہ دعویٰ کرتی ہے کہ جو یاتری یہاں پہ آئے ویلکم کرتے ہیں, سبھی ہر ایک شخص وادی کشمیر کا ویلکم کرتا ہے, خوش آمدید کرتا ہے, یاترا کی کوئی اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے, لیکن جہاں سرکار یہ بات کر رہی ہے 2000 کروڑ سے 3000 کروڑ کی آمدنی یاتریوں کے آنے سے یہاں پہ آئے گی. دوسری جانب یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر فروٹ گروورز اب تو مال یہاں سے بیچتے ہیں یا ان کا مال وہاں سے آتا ہے, اگر ان بٹوین ان کا یہ مال رک گیا کسی بھی وجہ سے, چاہے سیکیورٹی کی وجہ سے, چاہے کچھ بھی زیادہ مس مینجمنٹ کی وجہ یا مس مینجمنٹ, ان کا کہنا ہے کہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے رک جاتا ہے, تو اگر وہاں سے آمدنی آ رہی ہے اور دوسری جانب سے ہماری اقتصادی فروٹ گروورس ہے جس پہ سارا کشمیر انحصار کرتا ہے, ہزاروں کی تعداد میں اس میں فروٹ گروورس, اس میں یہ ہے کہ یہ اس کے ساتھ تعلق جو رکھتے ہیں غریب گروور ہے, سال بھر کے اسی پر وہ ڈپینڈ کرتے ہیں. ہم سرکاری نوکری مانگتے نہیں, ہم اپنا کاروبار کرتے ہیں, بلکہ ہم لوگوں کو بھی اس میں روزگار دیتے ہیں. اگر یہ سیکٹر بیٹھ گیا تو سمجھو یہاں کتنی خرابی ہوگی, تباہی ہوگی. تو لہٰذا ہم نے گورنمنٹ سے یہ ہمارا پہلے سے بھی, حالانکہ گورنمنٹ کی اس کی جانکاری ہے کہ اس کی طرف توجہ دیں اور عملی طور قدم اٹھائیے. ایڈوائزری تو ان کی ہوتی ہے آج یہاں سے جائے گا وہاں سے, مگر جو گراؤنڈ سچویشن ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا ہے. بشیر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے تھوڑا سا ڈسٹرب ہوتا ہے. اگر واقعی آپ نے کہا کہ آج ٹریفک جو ہے یک طرفہ ٹریفک ہے, جموں سے چلے گی یا یہاں سری نگر سے جموں جائے گی, تو اس پہ عمل درآمد کرنا لازمی ہے. جو آپ کہتے ہیں اس پہ زمینی سطح پہ آپ نے اقدامات اٹھانے ہیں, اس کو بالکل آپ نے ممکن بنانا ہے کہ کسی بھی طریقے سے یہ جو یہاں سے گاڑیاں آ جا رہی ہے یہ جموں پہنچ جائے, اور جموں سے جو ٹریفک آ رہا ہے وہ سری نگر پہنچ جائے. جب یہ کسی مس مینجمنٹ کی وجہ سے رک جاتا ہے تو یہی کارن بن جاتا ہے نقصانات کا. تو ایک بڑا کاروان رک جاتا ہے ہائی وے پر, اتنی ہزاروں گاڑیاں آتی ہیں. اگر مس مینجمنٹ کے 2-4 گاڑیاں روکی بیچ میں سڑک میں, اس میں زیادہ یہ ہے بانہل سے جو ہے رامسو تک یا رام بند تک, اگر وہاں کا ٹریفک کے 10 بندے ہیں, اگر 50 بندے رکھیں گے, یہ ناممکن نہیں ہے کہ اس کو ریگولیٹ کرنے میں یہ ٹریفک جام نہ ہو. اصل وجہ جو ایک اگر یہ پسی آتی ہے تو اس میں نہ وہ کر سکتے کچھ نہ ہم کر سکتے, وہ تو نیچرل ڈیزاسٹر ہے. مگر جو یہ ٹریفک جامنگ ہے یہ تو مینیج کر سکتے ہیں نا. یہ مینیج اصل میں سب سے زیادہ تباہی جو ہوئی, جو یہ کہتے ہیں جی وہاں بانال میں ہمارا کچھ سڑک کی مرمت ہو رہی ہے, اس میں ٹریفک جامنگ ہے. اگر یہ میں نے IGP صاحب سے بھی گزارش کی تھی, اگر آپ کے وہاں 5 بجے 50 بجے لگاؤ, بلکہ 100 بجے لگاؤ, کیونکہ اس پر کتنا نقصانات سے دوچار ہونا پڑتا ہے, اور دیکھیں گورنمنٹ کے لیے بھی مشکلات پیدا ہوتی ہے. تو لہٰذا ابھی ہماری عید بھی آنے والی ہے, لائیوڈ بھی آنا ہے, دیکھیں ہمیں قربانی بھی کرنی ہے, سبزی بھی لوگوں کو چاہیے. لہٰذا یہ نیشنل ہائی وے کو ریگولیٹ کرنے کے لیے اس میں ٹریفک ڈپارٹمنٹ کو عملی اقدامات اٹھانے چاہیے. جو بانہل سیکٹر ہے, بانہل سے ٹنل سے اس پار اور رام بند تک, اس میں اگر 5 یا 10 بجے ہے اس میں 2 گنا 4 گنا 5 گنا کریں, تاکہ وہاں یہ ٹریفک نہ رکے, جام نہ ہو, تاکہ ہمارا آسانی سے یہاں سے بھی جا سکے ٹریفک اور وہاں سے بھی آ سکے. یہ اتنا کوئی خاص بڑا مسئلہ نہیں ہے گورنمنٹ کے لیے, ٹریفک ڈپارٹمنٹ کے لیے. وہاں نفری بڑھائے تاکہ یہ وہاں جام نہ ہو جائے. اصل سب سے جو خرابی ہے یہ ٹریفک جامنگ کے ہے, جس کو یہ پتہ نہیں کیا جاتا ہے یا ہو جاتا ہے, کیسے ہو جاتا ہے. کیونکہ گورنمنٹ آگے جب چاہے گی تو یہ ریگولیٹ کر بھی سکتے ہیں نا. یہ کہیں بھی کوئی اتنا جام ہو, کوئی کیوں نہیں کر سکتے ہیں. اتنے بندے رکھے وہاں تو 1 منٹ کے لیے بھی وہاں گاڑی نہیں رک پائے گی, اور وہاں جام کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, ہو جائے گا. مگر اس کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہے. ناظرین, یہ ٹریفک جیمنگ جو ہے بہت ساری پرابلم ہو جاتی ہے. اس سے ایک ہی برا نتیجہ نہیں سامنے آتا ہے, بلکہ بہت سارے نتائج سامنے آتے ہیں. فار ایگزامپل, اگر کوئی گاڑی رک گئی, اس میں سبزی ہے یا آپ میوہ ہے یا کوئی ایسی نازک چیز ہے جو گرمی کی وجہ سے خراب ہو جائے گی. ہاں, دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ گاڑی پہنچ جاتی ہے یہاں پہ, اس میں میوہ جو ہے وہ لائق نہیں ہوتا ہے اسے مارکیٹ میں بھیجا جائے. جب وہ خراب ہو جاتا ہے, جس بیوپاری نے یہ منگوایا ہوتا ہے, جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کی گاڑی خراب بھی ہو چکی ہے, ممکن ہے کہ جو بھی اس کا مال بچا ہوا ہے اس میں وہ زیادہ ریٹس لگاتا ہے تاکہ گاڑی کا کمپنسیشن جو ہے وہ پورا ہو جائے. اس کا
सारा असर पड़ जाता है एक फाइनली एक कस्टमर पे। लेकिन बेस तो देखनी है ना कि क्यों ऐसा क्यों हुआ। ऐसे में सरकार अगर गौर करेगी, सारी जो प्रॉब्लम्स है, ना तो महंगाई देखने को मिलेगी, ना ही कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि जिससे ये महसूस हो जाए कि नुकसान का अंदेशा है। तो ऐसी बातों पे अगर गौर करे, यात्रा चल रही है उसमें कोई रुकावट पैदा ना हो, हर कोई चाहता है इसमें रुका। सिक्योरिटी के एतबार से भी यहाँ की सरकार जो है उससे देखना पड़ता है कि सिक्योरिटी किस एतबार से रखनी है, वो बात भी गौर तलब है, उसको भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। ये बात भी आया है कि यहाँ पे सरकार को देखना पड़ेगा कि कैसे सिक्योर रहेंगे सारे जो यात्री आते हैं, उन पे कैसी कड़ी नज़र रखी जाएगी, इसमें दो राहें नहीं है, वो भी ज़रूरी है। लेकिन कुछ इस तरह का निज़ाम किया जाए कि ये जो फ्रूट गाड़ियाँ चलती हैं या कोई नाजुक चीज़ आ रही है उसको भी साइड बाई साइड चलने की इजाज़त दे, वहाँ से भी आराम से चले। और यहाँ से मशीनरी माशाल्लाह हमारी रियासत के पास बहुत सारी है, फ़ौज है, जहाँ से इसको बशीर साहब के मुताबिक ये कहना कि मिसमैनेजमेंट है। इस मिसमैनेजमेंट पे आप थोड़ा सा गौर करें, सारा कारोबार भी अच्छे से चलेगा, यात्रा भी सही तरीके से चलेगी। ये सबसे बड़ी बात है कि वेलकम करते हैं, बशीर साहब भी कहते हैं कि हम वेलकम करते हैं, सभी ने वेलकम किया, लेकिन इसका असर किसी और दूसरे तबके पे ना पड़े मिसमैनेजमेंट की वजह से। ये कोई नहीं चाहता है, हर एक चाहता है कि सही तरीके से सारा कुछ पुरअमन माहौल और पुरअमन तरीके से सारा गुजरे। वैसे साहब हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं। वक्तन और कुछ कहना चाहते हैं? बस आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हर वक्त जब भी फ्रूट इंडस्ट्री के साथ कोई भी मसला पेश आए तो आप सबसे पहले होते हैं। इसके लिए आपका बहुत बहुत, आपकी टीम का भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन आप हमारे साथ जुड़ते रहेंगे इंशाल्लाह। हमारी कोशिश रहती है कि जहाँ कहीं भी मुश्किलात है, चाहे किसी भी तबके से वाबस्ता कोई भी शख्स है जिसको मुश्किलात का सामना है, जिसकी बात यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुँचानी है, हमारी कोशिश रहती है कि हम यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को आगाह करें उस बारे में। मुमकिन है कि जहाँ वहाँ पे हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जो है इक़दामात उठा के उस बात को, उस चीज़ को सही ढंग पे ला सकती है। तो दीजिए अपने मेज़बान हैं जावेद को इजाज़त। अल्लाह निगहबान।